बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। आप देख रहे हैं हजीरा टीवी। नाजरीन, आज हजीरा टीवी की स्टूडियो में एक बड़ी अजीम शख्सियत हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए। लेकिन इस चेहरे को तहसील हजीरा नहीं बल्कि आज़ाद कश्मीर के लोग पहचानते होंगे। अजीम सना खान मुस्तफ़ा हैं, नात गो हैं, शायर हैं। मोहतरम जनाब इम्तियाज़ शाइख साहब आज स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए। सबसे पहले इम्तियाज़ शाइख साहब को वेलकम कहेंगे, स्टूडियो में खुश आमदीद कहेंगे। सर, आपकी तशरीफ़ आवरी के लिए बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हम अपनी गुफ्तगू को मुख्तसर रखते हुए ज़्यादा कोशिश करेंगे कि शाइख साहब से उनकी हालात ज़िंदगी के हवाले से जानें, उनका कलाम सुने। इसलिए जल्दी से शाइख साहब की जानब चलते। सर, हम देखते हैं आप बेहतरीन और गोल्ड मेडलिस्ट नात ख़्वां भी हैं और उसके साथ साथ शायर भी हैं। गो कि शायरी एक बड़ी मुश्किल सिन्फ है उर्दू अदब में। किस तरह आप इस जानब राग़िब हुए, इस हवाले से ज़रूर बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हजीरा टीवी का शुक्रगुजार हूँ कि आपने टाइम दिया, बुलाया और बात करने का मौका मिला। शायरी जो है सर, यह है कि भाई बर्थ होता है बंदा शायर, या बल्कि दो इसमें बातें हैं कि या बंदा शायर होता है या नहीं होता, यानी इसमें दरमियान वाली कंडीशन कोई नहीं होती। तो वो बाई बर्थ ही होता है सारा कुछ। तो ये मालिक की मेहरबानी होती है सर। तो अगला सवाल इसका ये था कि क्यों चुना, तो ये है कि आप बहुत बड़ी बात जो है ना, बहुत छोटे लफ्ज़ों में आप अपनी यानी अपना ख्याल, अपना जो नज़रिया, अपनी बात, अपना दर्द जो है ना वो आप बयान कर सकते हैं। यानी बड़ी बात जो है ना वो छोटे पैराए में आप बहुत अच्छे तरीके से बयान कर सकते हैं। शायरी का जो शौक था आपको, ये बिल्कुल इब्तदाई दिनों से यानी बिल्कुल बचपन से था या ज़रा सा आगे चलकर आपको इस तरफ तवज्जो हुई, इस तरफ शौक पैदा हुआ, इस हवाले से? जी, शेर और सुकून से तो एक ताल्लुक़ है बचपन से, क्योंकि हमारे भाई जो बड़े थे और मेरे वालिद साहब चूँकि वो भी नात ख़्वान थे, तो बहुत अच्छे अच्छे कलाम उनसे हम सुनते थे। तो ऐसे यानी ये माहौल मुझे अपने घर से ही मिला। वो मेरे उस्ताद भी थे मेरे वालिद साहब नात शरीफ में, तो ये माहौल जो है ना घर से ही मिला हमें। तो वो जो कि फिर अच्छे लोगों से मिलते रहे, शुरा से मिलते रहे, अपने हम असर जो शुरा है उनसे मिलते रहे, बहुत कुछ सीखने को मिला। तो फिर आज अल्हम्दुलिल्लाह हम शेयर करने के काबिल हुए। आपकी लिखी शायरी में से जो आपकी पसंदीदा है वो हम सुनना चाहेंगे, हम भी सुनना चाहेंगे और नाज़रीन को भी सुनाना चाहेंगे, इनायत कीजिएगा। अच्छा, बहुत सारा, वैसे मैं बेसिकली नात और मनक़बत से मुतालिक हूँ, लेकिन गज़ल, नज़्म वगैरह सारा कुछ हमने थोड़ा थोड़ा लिखा है। तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं नात शरीफ से शुरू करूँ। एक मेरा बहुत पसंदीदा एक कता है कि नूरो बशर की बहस से बाला मेरे रसूल, अफजल मेरे रसूल हैं आला मेरे रसूल, शायक जो मैं गज़ल में समेटूं ये कायनात, मतला मेरे रसूल है मक्ता मेरे रसूल, मतला मेरे रसूल है मक्ता मेरे रसूल। आप चूंकि नात गो शायर हैं, आप साथ नात पढ़ते भी हैं और तरन्नुम के साथ पढ़ते भी हैं। ये शौक है या बचपन से ये चीज़ खुदादाद सलाहियत है, इस हवाले से बताइएगा। नात के हवाले से, नात गोही के हवाले से। जैसे मैं पहले अर्ज किया था ना कि खुदादाद सलाहियत होती है पहले से, यानी भाई बर्थ बंदा लाता है सारा कुछ साथ। तो बाकी बारिश तो होती रहती है आगे, अच्छे आपको अच्छा माहौल मिलता है, अच्छे दोस्त मिलते हैं। तो शौक भी थी मेरी, आज भी है। आज भी हम सोचते हैं कि हमने अभी कुछ नहीं सीखा, हमने सीखना है कुछ। बल्कि हम जब उस्ताद के पास अभी बैठते हैं तो मैं तो खामोश रहता हूँ, वो बोलते रहे और मैं सुनता रहूँ, क्योंकि उनकी गुफ्तगू से हमें बहुत कुछ मिलता है। उस्ताद होते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह हमने सीखा है थोड़ा थोड़ा करके। नाज़रीन, शाइख साहब के हवाले से अगर मैं बात करूँ तो इल्म व अदब से बड़ी गहरी दिलचस्पी होने के साथ साथ जनाब शाइख साहब वकालत के शोबे से भी मुंसलिक रहे। शाइख साहब, हम जानना चाहेंगे कि अमली तौर पर भी वकालत में आपने कोई प्रैक्टिस की या कोई किरदार अदा किया, या सिर्फ आपने शौक के लिए इसको पढ़ा क्या चुना? जी, मैं बेसिकली चूँकि मैं अदब का बंदा था, यानी उर्दू अदब का, मैं उधर जाना चाहता था, तो बस अनफॉर्चुनेटली नहीं जा सका। तो मैंने LLB की, तो उसके बाद बस बाई फोर्स ही मुझसे प्रैक्टिस थोड़ी बहुत करवाई गई। अल्हम्दुलिल्लाह 2016 तक मैं आता जाता रहा अपने कोर्स में। तो फिर नहीं हो सका, जो कोई मैच नहीं हो रहा था मेरी पर्सनालिटी के साथ, अपने माइंड के साथ। हालांकि बहुत अच्छा फील्ड है लॉ, जो है बहुत अच्छा फील्ड है,
لیکن نہیں ہو سکا، میچ نہیں ہو سکا، بلکہ میں ٹائم نہیں دے سکا، چونکہ ایک جو شاعر ہے یا اس کی اور بھی معاملات، تو میں چونکہ یہ 24 آورس کا کام ہے، یہ وکالت بھی ہے جو ہے، تو سو میں ٹائم نہیں مینیج نہیں کر سکا، ورنہ شعبہ بہت اچھا ہے، یہ میں پرسنلی لائک بھی اس کو کرتا ہوں، تو میں مینیج نہیں کر سکا، ٹائم مینیج نہیں ہو سکا اس سے، اس وجہ سے میں آگے کیریئر نہ کر سکا اس کو، پریکٹس 2016 تک وہ آخری بار گیا تھا۔ اس کے بعد ہم یہ بھی سنتے ہیں، ہم نے دیکھا بھی کہ آپ عالمی شہرت یافتہ نعت خواں ہیں اور گولڈ میڈلسٹ بھی ہیں۔ اپنی خوبصورت آواز میں ترنم کے ساتھ چند اشعار ہمارے ناظرین کی جانب عنایت کیجیے گا۔ ہاں، ایک نعت شریف آپ کو اپنی لکھی ہوئی سناتے ہیں۔ میرے مولا کرم مجھ پر یوں ہی صبح و مساء رکھنا، میرے مولا کرم مجھ پر یوں ہی صبح و مساء رکھنا، مجھے مصروف مدح سید ہر دو سرا رکھنا، مجھے مصروف مدح سید ہر دو سرا رکھنا، مجھے مصروف مدح سید ہر دو سرا رکھنا، یہی تو دین و دنیا میں کلید کامرانی ہے، شریعت پر سدا چلنا طریقہ آپ کا رکھنا، خدائے پاک اور قدسی ہے پڑھتے حکم مومن کو، درودوں کا سلاموں کا ہمادم سلسلہ رکھنا، بھلے ہر دل کا دروازہ مقفل ہو بجائے پر، مدینے کی طرف ایک دل کا دروازہ کھلا رکھنا، مدینے کی طرف ایک دل کا دروازہ کھلا رکھنا، میرے آقا کا ہے فرمان عالی لا نبی بادی، کسی ذلی بروزی سے نہ تم اب واسطہ رکھنا، بچائے گا کوئی بھی آپ کے بن حشر میں شائق، بچائے گا نہ کوئی آپ کے بن حشر میں شائق، بجز ان کے کوئی امید نہ کوئی آسرا رکھنا، مجھے مصروف مدح سید ہر دو سرا رکھنا۔
سبحان اللہ جی، سبحان اللہ. اچھا شائخ صاحب، نعت بہت کم ہم دیکھتے ہیں جو نعت خواں ہوتے ہیں وہ خود شاعری کرتے بھی ہیں. ذرا مشکل کام ہے یہ بڑی بات ہے کہ آپ خود شاعری لکھتے ہیں اور بالخصوص نعت لکھتے ہیں، کیونکہ بڑا مشکل شعبہ ہے یہ نعت لکھنا بالخصوص. تو اس والے سے کیا کہنا چاہیں گے، اور جو ہمارے نئے لکھنے والے ہیں بالخصوص ان کے لیے آپ کی کیا تجویز ہوگی؟ جی بالکل، نعت لکھنا تو بہت مشکل ہے جی. جیسے حضرت علی نے فرمایا تھا کہ 2 دھاری تلوار سے گزرنے کے مترادف ہے. اور اوپر جائیں گے تو شرک کا شائبہ، اور نیچے اگر بات کر دیں گے تو پھر وہ گستاخی کی زمرے میں آ جاتا ہے. تو یوں بہت مشکل ہے یہ نعت شریف کہنا. ایک تو مطلب آپ کو بہت مؤدب رہنا ہوتا ہے اور بہت محتاط رہنا ہوتا ہے. دوسرا نئے لکھنے والوں کے لیے یہی ہے جی کہ سب سے پہلے جو بہت اچھا پڑھیں گے، یعنی بہت شعراء کو پڑھنا پڑتا ہے، اساتذہ کو پڑھیں اور پھر لکھیں. پھر جو شاعری کے رموز ہیں وہ بھی سیکھیں. اور سب سے زیادہ یہ ہے کہ قرآن پاک اور حدیث پاک کا مطالعہ فرمائیں، اور اس کے مطابق جو سرکار کی نعت شریف ہے وہ میرے خیال میں سب سے معتبر نعت ہے، وہی نعت ہے. باقی چلو استغاثہ ہوتا ہے، بندہ کہتا ہے اپنی بات، لیکن جو اصل نعت ہے وہ ہے کہ سرکار کے اختیارات، سرکار کا میلاد، سرکار کا میلاد، معراج پاک، یعنی سرکار کا حسن و جمال، سرکار کا تذکرہ. مطلب آپ کے جو 63 ایئرز پہ محیط آپ کی خوبصورت زندگی، آپ کی حیات پاک، اس کے مطابق جو باتیں قرآن پاک میں، حدیث پاک میں، ان کو آپ جب منظوم کریں گے تو وہ نعت بنے گی. باقی جو ہے نا جو استغاثہ ہوتا ہے، باقی بندہ اپنا آڑا کرتا ہے، اپنا رونر ہوتا ہے، وہ بھی نعت ہی ہے. جو کہ نعت سے متعلقہ جو بھی چیز ہے وہ نعت ہی ہے، لیکن مستند اور معتبر نعت یہی ہے کہ جو قرآن و سنت کی روشنی میں ہو. اللہ تعالیٰ آپ کی اس کاوش کو قبول فرمائے اور مزید آپ کو توفیق دے کہ مزید صدا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مداح کرتے رہیں. ناظرین، ہمارے ساتھ امتیاز شائخ صاحب آج کے اس خصوصی پروگرام میں موجود تھے. ہم ان کے مشکور ہیں کہ وہ ہمارے اسٹوڈیو میں آئے. انشاءاللہ ہم ان سے کسی تفصیلی نشست میں بیٹھیں گے اور مزید ان کی زندگی کے گوشے کو کھنگالیں گے. سر، آج آپ تشریف لائے، آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. ناظرین، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، اجازت دیجیے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر.